जस्टिस अमीनुद्दीन वफाकी आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस बन गए। जस्टिस अमीनुद्दीन ने बतौर वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस ओहदे का हल्फ उठा लिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने जस्टिस अमीनुद्दीन खान से ओहदे का हल्फ लिया। सदर मुमलिकत ने जस्टिस अमीनुद्दीन की बतौर चीफ जस्टिस आईनी अदालत तकर्रुरी की मंजूरी दी। जस्टिस अमीनुद्दीन की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन जारी। सदर जरदारी ने तकर्रुरी वजीर आजम की सिफारिश पर की। I will discharge my duties and perform my functions honestly to the best of my ability. पहले मरहले में वफाकी आईनी अदालत के 3 जजेस ने ओहदे का हल्फ उठा लिया। हल्फ उठाने वालों में जस्टिस हसन रज़ा रिजवी, जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस अली बाकर रिजवी शामिल। चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने 3 जजेस से हल्फ लिया। जजेस की तकरीब हल्फबर्दारी में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस शरीक नहीं हुए। हल्फबर्दारी के दूसरे मरहले में जस्टिस के आगा 15 नवंबर को वफाकी अदालत के जज का हल्फ उठाएंगे। चीफ जस्टिस अमीरुद्दीन समेत वफाकी आईनी अदालत के जजेस की तादाद 7 होगी। वफाकी आईनी अदालत में चीफ जस्टिस समेत 7 जज तैनात। वजारत कानून ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक जस्टिस अली बाकर नशवी, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस आमिर फारूक जज होंगे। जस्टिस रोजी खान, जस्टिस के आगा, जस्टिस अरशद हुसैन शाह भी आईनी अदालत के जज होंगे। जस्टिस हसन रिजवी, जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस अली बाकर ने हल्फ उठा लिया। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनुल्लाह का इस्तीफा मंजूर। सदर मुमलिकत ने जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनुल्लाह के इस्तीफे मंजूर कर लिए। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद दोनों जजेस ने एहतजाजन इस्तीफा दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने अपना अपना इस्तीफा सदर मुमलिकत को भिजवाया, जिसे सदर जरदारी ने आईनी और कानूनी तकाजों के बाद मंजूर कर लिया। दोनों जजेस ने अपने अपने चैम्बर्स में भी इस्तीफे खाली कर दिए। On behalf of Defence Minister, I beg to move that bill further to amend the Pakistan Air Force 1953. The Pakistan Air Force Amendment Bill is passed. I beg to move that the bill further to amend the Pakistan Navy Ordinance 1961 as passed by the National Assembly be taken into consideration at once. I now put the motion to the House. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it. The ayes have it. The motion is adopted. ऐवान बाला में पाकिस्तान आर्मी एक्ट तरमीमी बिल 2025 कसरत राय से मंजूर। पाकिस्तान एयर फोर्स और पाकिस्तान नेवी ऑर्डिनेंस तरमीमी बिल भी मंजूर। एयर फोर्स एक्ट 1953 में से सेक्शन डी, 10D, 10E और 10F हज़फ करने की तरमीम मंजूर। सेक्शन 202 में तरमीम चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के अल्फाज हज़फ करने की तरमीम भी मंजूर कर ली गई। एक्ट के मुताबिक आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत दोबारा शुरू होगी। अदलिया का किरदार जो है पाकिस्तान की तारीख में हर मोड़ के ऊपर इतना भयानक और स्याह रहा है कि शायद ही किसी मुल्क में अदलिया का किरदार इतना भयानक रहा हो। पार्लियामेंट के इख्तियार पर इंक्रूचमेंट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की कौमी असेंबली में मुखालिफिन और साबिक जजेस पर तनकीद। बोले कि मुल्क में अदलिया का किरदार सयाह रहा। अदलिया ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को हटाने में किरदार अदा किया। ये लोग पहले खामोश थे, अब इनकी गैरत अचानक जाग गई। अब ये शायरी भी करते हैं, तब इनकी गैरत कहाँ थी। एक बेंच ने नाहली की मुद्दत ताहयात कर दी, पार्टी सरबराह बनने से ही रोक दिया। पीपी उम्मीदवार फैसल राठौर आजाद कश्मीर के नए वजीर आजम होंगे। पीपल्स पार्टी ने फैसल राठौर को वजीर आजम आजाद कश्मीर के लिए नामजद कर दिया। वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक एतमाद जमा करा दी गई। पीपी रहनुमा राजा परवेज अशरफ ने कहा
کہ راجہ فیصل راٹھوڑ آزاد کشمیر کے نئے وزیر اعظم ہوں گے۔ ہمارے نمبرز پورے ہیں، ہم آزاد کشمیر میں حکومت بنائیں گے۔ فیصل راٹھوڑ کو تجربہ ہے، وہ بہترین انداز میں حکومت چلائیں گے۔ پشاور ہائی کورٹ کا سیاسی سرگرمیوں میں سرکاری وسائل کا استعمال روکنے کا حکم۔ احتجاجی ریلیوں، جلسوں اور ملن مارچ میں سرکاری مشینری استعمال نہیں ہوگی۔ پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے کہا کہ سرکاری وسائل کا استعمال قومی خزانے کا ضیاع ہے۔ سیاسی سرگرمیوں کے لیے مشینری کا استعمال حکومت کی غیر جانبداری واضح کرتی ہے۔ سرکاری وسائل کا استعمال اختیارات کے ناجائز استعمال کے زمرے میں آتا ہے۔ جو 9 مئی کو کچھ لوگوں نے ریڈیو پاکستان کو جلایا تھا، تو آج میں اس میں انکوائری کمیشن کا بھی اعلان کرتا ہوں۔ اس میں انکوائری کمیشن بنے گا، CCTV فوٹیجز جو ہیں جتنی بھی ہیں وہ کمیشن اکٹھے کرے گا، جتنے باقی ثبوت ہیں وہ اکٹھے کرے گا، تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ اس کے پیچھے کون تھا۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا ریڈیو پاکستان پر 9 مئی حملے کی تحقیقات کے لیے انکوائری کمیشن قائم کرنے کا اعلان۔ کہا کہ کمیشن تمام شواہد بشمول CCTV فوٹیجز جمع کر کے اپنی رپورٹ کابینہ کو پیش کرے گی۔ ایک منتخب وزیر اعلیٰ کو اپنے بانی چیئرمین سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ حکومت کے تمام تر اقدامات اور اصلاحات منتخب نمائندوں کی مشاورت سے کیے جائیں گے۔ حکومتی فنڈز پر کسی کو بھی ذاتی تشہیر کی اجازت نہیں ہوگی۔ Pakistan has never eschewed dialogue with any government in Kabul. However, Pakistan would not hold dialogue with any terrorist groups, be it TTP or BLA. دہشت گردوں کے کسی بھی گروپ سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، پاکستان کا واضح اعلان۔ طاہر اندرابی نے نیوز کانفرنس میں کہا کہ پاکستان دہشت گردوں کے کسی گروپ سے مذاکرات نہیں کرے گا۔ افغان طالبان رژیم کی باتیں کھوکھلے داموں کے علاوہ کچھ نہیں۔ دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے والوں کے لیے کوئی نرم گوشہ نہیں ہونا چاہیے۔ امید ہے کہ افغان طالبان اپنے ہاں موجود TTP کے خلاف کارروائی کریں گے۔ تاجکستان کے وزیر دفاع کی فیلڈ مارشل جنرل سید آصم منیر سے ملاقات۔ علاقائی سلامتی اور دو طرفہ دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ ISPR کے مطابق فریقین کا تربیت، انسداد دہشت گردی اور فوجی تعلقات کو مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار۔ وزیر دفاع تاجکستان نے پاکستان آرمی کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ تاجک وزیر دفاع کی صدر مملکت سے بھی ملاقات۔ صدر زرداری کا سیاسی، معاشی اور دفاعی روابط کو مزید فروغ دینے کی خواہش کا اظہار۔ پاک فوج کے چیف آف جنرل سٹاف سے سعودی چیف آف جنرل سٹاف کی ریاض میں ملاقات۔ باہمی اسٹریٹجک دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ISPR کے مطابق دو طرفہ دفاعی تعاون کو مضبوط بنانے، دفاعی معاہدے پر تعاون کو آگے بڑھانے پر بات چیت کی گئی۔ فریقین کا برادرانہ تعلقات کو مزید گہرا کرنے اور علاقائی امن کے لیے کردار ادا کرنے کا عزم۔ ریاض میں پاک سعودیہ دو طرفہ دفاعی صنعتی فورم کا خصوصی اجلاس کا بھی انعقاد۔ خفیہ اداروں کی بڑی کارروائی۔ اسلام آباد دھماکے میں ملوث خودکش بمبار کے 4 معاون دہشت گرد گرفتار۔ سعید الرحمان عرف دادا اللہ نے ٹیلی گراف ایپ کے ذریعے سے خودکش حملہ کرنے کی ہدایت کی۔ دوران تفتیش خودکش حملہ آور کے ہینڈلر ساجد اللہ عرف شینا کا اعتراف۔ ساجد عرف شینا نے کہا کہ اداروں کو زیادہ سے زیادہ جانی نقصان پہنچانے کے لیے خودکش حملہ کیا گیا۔ خودکش بمبار عثمان عرف قاری کا تعلق افغانستان سے نکلا۔ ملک کے دفاع اور امن کے قیام کے لیے حفاظ پاکستان کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں۔ جنرل آصم منیر اور ایئر چیف کی دفاع پاکستان کے اعتراف میں قوم نے ان کو عزت دی۔ ازنا بخاری نے کہا کہ پاکستان کی بری فوج، فضائیہ اور نیوی دنیا کی پروفیشنل اور بہادر افواج میں سر فہرست ہیں۔ خلاف آئین اسمبلی تحریر کرنے والوں کو پارلیمنٹ کی بالادستی ہضم نہیں ہو رہی۔ ایک رات میں 50 بل پاس کرنے والوں کو
आईनी तरमीम पर एतराज हो गया। पाकिस्तान और श्रीलंका ने दहशतगर्दी को क्लीन बोल्ड कर दिया। दोनों ममालिक ने मिलकर पाकिस्तान में खेलों को रोकने की साजिश नाकाम बना दी। श्रीलंकन टीम का पाकिस्तान में सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। पाक श्रीलंका दूसरा वनडे मैच रावलपिंडी में जारी। पाकिस्तान ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया। पाकिस्तान की जानिब से अबरार अहमद और हारिस रऊफ की बेहतरीन बॉलिंग लंकन बल्लेबाजों को लगाम डालने में कामयाब रहे। 18 साल बाद ओलंपिक्स, पाकिस्तान ओलंपिक्स, नेशनल ओलंपिक्स हमारे इस शहर, कायद आजम के शहर कराची में हो रहे हैं। 35वें नेशनल गेम्स का इनेकाद सिंध के लिए एहसास की बात है। कौमी खेल पाकिस्तान के इत्तेहाद, उम्मीद और तवानाई की अलामत है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का मशाल बरदार रैली की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। बोले कि खेलों के जरिए सूबों और कौमों के दरमियान रिश्ते मजबूत होते हैं। सिंध हुकूमत खेलों के फरोग और खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए पुरअज़्म है। ये नेशनल गेम्स खेलों के एक नए दौर का आगाज साबित होगा। और इसराइल की गजा जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जियां जारी। अरब मीडिया के मुताबिक मगरबी किनारे में 2 बच्चे शहीद। गजा में इज्तिमाई कब्र से 51 लाशें बरामद। काबिज फौज ने मगरबी किनारे में 2 बच्चों को गोलियां मारकर शहीद कर दिया। इसराइली फौज की कार्रवाइयों में कई अफराद जख्मी भी हुए। ऑपरेशन के दौरान घर घर तलाशी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने गजा जंगबंदी मुआहदे को नाजुक करार दे दिया।